गैमरी कैप में आज हम बात करेंगे जॉन विक चैप्टर 4 की। तो फौरन फिल्म की तरफ वापस चलते हैं, लेकिन एक रिमाइंडर कि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिल्म के स्टार्ट में हम जॉन विक को देखते हैं जो अंडरग्राउंड होकर हाई टेबल से बदला लेने की तैयारी कर रहा था और यहाँ उसे ब्रॉवरी किंग ने छुपा कर रखा हुआ था ताकि हाई टेबल उसे ढूंढ ना पाए। इसके बाद वो जॉन को उसका नया सूट देता है और कुछ दिन बाद रेगिस्तान में एल्डर के गार्ड्स भाग रहे थे और जॉन विक ने उनका पीछा करते हुए एक एक करके तीनों गार्ड्स को मार दिया। इसके बाद जॉन एल्डर से मिला और एल्डर यहाँ समझ जाता है कि जॉन अब हाई टेबल से बदला लेने के लिए निकल पड़ा है और जॉन ने उसके सामने झुकते हुए सिर्फ इतना कहा कि मुझे सिर्फ आजादी चाहिए थी। लेकिन एल्डर का कहना था कि यहाँ किसी को आजादी नहीं मिल सकती क्योंकि पहले वाले एल्डर के मरने के साथ मेरी आजादी भी चली गई है, क्योंकि पार्ट 3 में कोई और एल्डर नजर आया था और अब उसकी जगह अब ये न्यू एल्डर आया है और अगर जॉन ने उसे मार दिया तो आजादी नहीं सिर्फ और सिर्फ मौत मिलेगी, क्योंकि हाई टेबल अपना बदला लिए बगैर नहीं रहता। लेकिन जॉन ने एल्डर को शूट कर दिया और इसके साथ ही जॉन की हाई टेबल के साथ जंग का स्टार्ट होता है। कुछ दिन बाद न्यूयॉर्क के कॉन्टिनेंटल में चेरोन के पास एक ऑपरेटर मिलने आया और उसने चेरोन को अपने मैनेजर को देने के लिए एक लेटर दिया। इसके बाद वो विंगस्टन से मिला और उस ऑपरेटर ने विंगस्टन को 1 घंटे का टाइम दिया क्योंकि उसे मिलने के लिए हाई टेबल से मार्केस आया था। ये सुनते ही विंगस्टन डर गया और उसने चेरोन से कहा कि फौरन होटल खाली करवाओ और इसके साथ ही विंगस्टन ने बताया कि एल्डर के बाद अब हाई टेबल को अब मार्कस ही संभाल रहा है। ये बात करते हुए वो मार्कस से मिलने के लिए निकल गया और उसके साथ वहाँ चेरोन भी आया था और इस मौके पर विंगस्टन ने चेरोन से कहा कि तुम्हें मेरे साथ नहीं आना चाहिए था, लेकिन चेरोन विंगस्टन को अकेले नहीं छोड़ना चाहता था। इसके बाद वो दोनों मार्कस के गार्ड चिड़ी के साथ उससे मिलने आए और यही नजर आता है कि उनका वक्त खत्म हो रहा है और मार्कस ने कहा कि विंगस्टन को तो पता ही है कि उसकी गलती क्या है, जिस पर विंगस्टन ने मार्कस से एक और मौका मांगा। लेकिन मार्कस का कहना था कि जब उसने जॉन को नहीं मारा तो उसने अपना दूसरा मौका खो दिया था और अब चूंकि वो हाई टेबल संभालता है इसलिए वो किसी की गलती माफ नहीं करेगा। विंगस्टन ने कहा कि मैंने जॉन को तो शूट कर दिया था, लेकिन मार्कस का कहना था कि फिर जॉन जिंदा क्यों है, इसलिए वो यहाँ विंगस्टन को उसकी लापरवाही की सजा देने के लिए आया है और जॉन को ना मारने पर अब विंगस्टन को सजा मिलेगी। और ये बात कहते हुए वो कॉन्टिनेंटल को देख रहा था और टाइम पूरा होते ही उसने कॉन्टिनेंटल को उड़ा दिया। इसके बाद मार्कस ने विंगस्टन को बताया कि उसे अब होटल की जिम्मेदारी से आजाद कर दिया गया है और इसके साथ ही उसने चेरोन को शूट कर दिया। इसके बाद वो आगे बढ़ा और चिड़ी को कहा कि वो केन को बुलाए। दूसरी तरफ एफल टावर के पास केन बैठा था जो कि एक अंधा किलर है और उसकी बेटी अपने म्यूजिक से लोगों को एंटरटेन करती है। इसके बाद केन को मार्कस के सामने पेश किया गया। मार्कस उसे उसका न्यू मिशन दे ही रहा था तो केन ने कहा कि अब वो रिटायर हो चुका है, लेकिन मार्कस का कहना था कि वो हाई टेबल का एक बेहतरीन किलर है, इसलिए अगर तुमने मेरा काम नहीं किया तो तुम्हारे करीबी लोग खतरे में आ सकते हैं। इसके बाद केन ने ब्रेल सिस्टम पर पढ़ा कि उसे जॉन को मारना है और जहाँ मार्कस ने ये भी कहा कि वो दोनों बहुत पुराने दोस्त हैं, लेकिन अगर तुमने जॉन को ना मारा तो तुम्हारी बेटी को मार दिया जाएगा। ये सुनकर ना चाहते हुए भी केन को ये मिशन कबूल करना पड़ा। इसके बाद मार्कस ने पूछा कि जॉन कहाँ मिल सकता है तो केन ने बताया कि वो ज्यादा ठिकाने नहीं रखता और उसके तमाम ठिकानों से मैं अच्छे तरीके से वाकिफ हूँ। अगले सीन में होटल उसाका नजर आता है जहाँ नो बॉडी नाम का किलर अपने कुत्ते के साथ होटल में आता है और वहाँ उसने अकीरा से एक रूम लिया। इसके बाद अकीरा होटल मैनेजर जो कि उसके फादर भी थे कोची से मिली और अकीरा कोची को होटल के बारे में ब्रीफ कर रही थी। इसके बाद अकीरा ने कहा कि हमें ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहिए जिससे होटल खतरे में पड़ जाए, लेकिन कोची का कहना था कि वो जानता है कि वो क्या कर रहा है और यही हमें नोबॉडी की डायरी से पता चला कि वो जॉन विक को बहुत टाइम से फॉलो कर रहा है, क्योंकि जॉन विक की मौत पर अभी 18 मिलियन का रिवॉर्ड रखा गया था जो कि आने वाले वक्त में बढ़ भी सकता था। इसके बाद कोची ऊपर आया और वहाँ वो जॉन से मिला और उसने जॉन को बताया कि हाई टेबल ने विंस्टन का होटल सजा के तौर पर तबाह कर दिया है और साथ ही चेरोन भी मारा गया है, इसलिए अकीरा भी इस होटल के बारे में परेशान है। ये सुनकर जॉन ने दुख में कहा कि वो यहाँ से चला जाता है, लेकिन कोची ने उसे मना करते हुए कहा कि मैं अपनी दोस्ती के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। नीचे होटल में चिड़ी अपने दोस्तों के साथ आ गया और अकीरा को कहा कि वो अपने मैनेजर को बुलाए। अकीरा उनके यहाँ आने की वजह समझ चुकी थी
थी, इसलिए उसने जल्दी से कोची के पास जाकर उन्हें चिड़ी के आने के बारे में बताया और कोची ने अकीरा को जॉन के पास छोड़ा और खुद अपने आदमियों के साथ चिड़ी से मिलने चला गया। और जब वो चिड़ी से मिला तो चिड़ी ने उसे बताया कि हाई टेबल का शक है कि इस होटल में उन लोगों को सर्विस दी जा रही है जिन्हें हाई टेबल से निकाल दिया गया है, इसलिए उन्हें होटल की तलाशी लेना होगी। कोची उनकी चेकिंग के लिए मान गया, लेकिन इस शर्त के साथ कि वो अपने हथियार यहीं छोड़ेंगे, जिस पर चिड़ी ने कहा कि वो मार्केस का आदमी है, इसलिए वो अपने हथियार अपने साथ ही रखेगा। और उसी वक्त वहाँ केन भी आ गया और इस मौके पर कोची समझ गया कि इन सबको यहाँ केन ही लाया है। इस मौके पर केन ने उसे समझाया कि हमें हाई टेबल के खिलाफ नहीं जाना चाहिए और उसी वक्त कोची ने सब लाइट्स ऑफ कर दी और इसके साथ ही चिड़ी और कोची के आदमियों में खौफनाक जंग शुरू हो गई। और फाइट शुरू होते ही चिड़ी के मजीद आदमी वहाँ आ गए और चिड़ी अपने साथ बहुत से गैंग मेंबर्स को लाया था और ऊपर जॉन और कीरा पर भी अटैक हो गया और इनकी खतरनाक फाइट शुरू हुई। और यहीं जॉन विक का बेहतरीन एक्शन हमें देखने को मिला। नीचे कोची के आदमियों ने चिड़ी का रास्ता रोक रखा था, इसलिए चिड़ी ने केन से मदद मांगी, जिस पर केन आगे बढ़ा और सबको बहुत तेजी से खत्म करना शुरू कर दिया। उसने कुछ सेंसर्स भी लगाए जिससे कोची के आदमियों के आते ही उसे पता चल जाए और इन सेंसर्स की आवाज की मदद से उसने कोची के तमाम आदमियों को मार डाला। इसी दौरान जॉन और अकीरा भी नीचे आकर लड़ रहे थे और इसी दौरान अकीरा जख्मी हो गई। जॉन उसकी मदद करने लगा, लेकिन कोची ने मना कर दिया और कहा कि वो अपनी जान बचाकर यहाँ से भागे और तुम होटल के ऊपर के रास्ते से निकल जाओ। और जब जॉन ऊपर गया तो वहाँ मजीद गार्ड्स थे और यहाँ फिर एक बेहतरीन एक्शन सीन नजर आया और आखिरकार से कैन मिला। और यहाँ जॉन समझ गया कि यकीनन हाई टेबल कैन को उसकी बेटी के लिए ब्लैकमेल कर रही है। इसके बाद कैन और जॉन की फाइट शुरू हो गई। जॉन को पता था कि कैन आवाज सुनकर हमला करता है, इसलिए वो बिल्कुल खामोशी से रहा। और यहाँ जॉन को कैन को मारने के लिए बहुत से मौके थे, लेकिन उसने कैन को नहीं मारा और कैन भी इस बात को जानता था, लेकिन इसके बावजूद वो दोनों लड़ रहे थे। और इसी दौरान वहाँ नो बॉडी ने हमला कर दिया और कैन को वहाँ से भागना पड़ा। दूसरी तरफ मार्केस ने जॉन पर इनाम 18 से बढ़ाकर 20 मिलियन कर दिया। अब जॉन भागकर जंगल की तरफ आ गया। वहाँ वो नो बॉडी से मिला। वही नो बॉडी ने उसे बताया कि उस पर 20 मिलियन डॉलर्स का इनाम है, लेकिन मेरे लिए अभी ये इनाम बहुत कम है। ये सुनते ही जॉन वहाँ से चला गया। होटल में कोची और अकीरा के सामने केन आया। उसने तमाम आदमियों को मार दिया था। इसके बाद वो उनसे बोला कि तुम दोनों बाप बेटी यहाँ से कहीं और शिफ्ट हो जाओ, लेकिन कोची भागने वालों में से नहीं था, इसलिए उसने अकीरा को वहाँ से जाने दिया। और इसके बाद केन और कोची में लड़ाई शुरू हो गई और इसमें केन ने कोची को बहुत आसानी से मार डाला। और जब अकीरा ने अपने बाप को मरते हुए देखा तो उसने केन से कहा कि एक दिन मैं अपने बाप का बदला लेने जरूर आऊंगी, और ये कहकर वो वहाँ से चली गई। दूसरी तरफ विंगस्टन और ब्रेवरी किंग तबाह हुए होटल को देख रहे थे और अब दोनों का मकसद हाई टेबल से बदला लेना था। दूसरी तरफ नोबॉडी मार्केस से मिला और उसने कहा कि वो आसानी से जॉन विक को मार सकता है, लेकिन इस काम के लिए मुझे 25 मिलियन डॉलर चाहिए। ये सुनकर मार्केस ने अचानक ही उसके हाथ में चाकू घोंप दिया और कहने लगा कि मैं तुम्हारा एतमाद कैसे करूं। नोबॉडी ने एतमाद देने के लिए अपने हाथ पर एक बहुत गहरा जख्म लगाया और इसके बाद मार्केस ने जॉन की मौत का सौदा उससे कर लिया। इसके बाद जॉन भी न्यूयॉर्क में विंगस्टन से मिला। जॉन को भी चेरोन की मौत का बहुत दुख था। वहीं जॉन ने विंगस्टन को मार्केस का बैज दिखाया, जिस पर विंगस्टन ने बताया कि अब मार्केस ही हाई टेबल को हेड करता है। इसके बाद जॉन ने उससे पूछा कि मार्केस उसे कहाँ मिलेगा, जिस पर विंगस्टन ने उसे बताया कि इस वक्त वो पेरिस में है। और जब जॉन उसे मारने के लिए पेरिस जाने लगा तो विंगस्टन ने उसे रोका कि इस तरह मार्केस को मारने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि हाई टेबल को कोई एक आदमी नहीं बल्कि फैमिलीज चलाती हैं, इसलिए बेहतर है कि तुम मार्केस को डायरेक्ट चैलेंज कर दो। जिस पर जॉन ने कहा कि वो मार्केस को सिर्फ उसी वक्त चैलेंज कर सकता था जब वो अपनी फैमिली का हिस्सा होता, लेकिन अब वो अपनी फैमिली से अलग हो चुका है। जिस पर विंगस्टन ने कहा कि अगर वो मार्केस को चैलेंज करना चाहता है तो उसे दोबारा अपनी फैमिली को ज्वाइन करना होगा। जॉन इसके बाद एक चर्च में पहुंचा और वहां मौजूद पादरी से कहने लगा कि उसे अपनी बहन से मिलना है, लेकिन ये सुनते ही पादरी ने उसे शूट कर दिया। इसके बाद उसे रोस्टारोमा के लोगों ने मिलकर बांध दिया और उस वक्त उसके सामने उसकी सतीली बहन कातिया आई, और ये जॉन विक की कातिया है, सनी देओल वाला कातिया नहीं। जॉन ने उसे बताया
کہ وہ دوبارہ فیملی کو جوائن کرنا چاہتا ہے، لیکن کاتیا کا کہنا تھا کہ جان ان سے اپنی مرضی سے الگ ہوا تھا، اس لیے وہ یہ بات کبھی نہیں بھولیں گے، اور اب وہ ہائی ٹیبل سے بھی باہر ہے اور اس کی وجہ سے بہت سے لوگ مر چکے ہیں۔ لیکن جان کا کہنا تھا کہ وہ فیملی کو جوائن کرنے کے لیے کچھ بھی کرے گا۔ اس پر کاتیا نے جان کو قلعہ کو مارنے کا چیلنج دیا اور کہا کہ اگر وہ قلعہ کو مار دے گا تو اسے دوبارہ فیملی میں شامل کر لیا جائے گا، کیونکہ قلعہ وہی آدمی ہے جس نے جان کے ڈیڈ کو مارا تھا۔ اس کے بعد کاتیا کے ایک آدمی جان کو قلعہ کے پاس لایا اور قلعہ جان کو دیکھتے ہی ہنسنے لگا۔ اس نے جان سے اس پر لگے انعام کا پوچھا اور اس کے بعد جان کو ایک گیم کھیلنے کے لیے کہا، اور اسی وقت وہاں کین بھی پہنچ گیا اور اسے مارکس نے ہی بھیجا تھا، اور اس کے پیچھے پیچھے نو باڈی بھی وہاں آ گیا۔ یہ دیکھ کر قلعہ ہنسنے لگا کہ اتنے لوگ جان وک کو مارنا چاہتے ہیں، لیکن اسے مارنے سے پہلے سب ایک گیم کھیلیں گے، اور قلعہ وہ گیم جیت گیا۔ لیکن اسی وقت جان نے اس کے گلے پر وار کیا اور یہاں ایک دفعہ پھر وہی ایکشن سیکوینس شروع ہو گیا۔ ایک طرف کین اور نو باڈی نے قلعہ کے آدمیوں کو مارا تو دوسری طرف جان قلعہ کا پیچھا کرنے لگا، اور وہ اس کا پیچھا کرتے ہوئے ایک نائٹ کلب میں پہنچ گیا اور وہاں وہ دونوں لڑنے لگے۔ لیکن قلعہ تو کسی فورٹریس سے کم نہیں تھا، کیونکہ اس پر جان کے کسی بھی وار کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، بلکہ وہ تو جان کو برے طریقے سے مار رہا تھا۔ لیکن آخرکار جان نے موقع پا کر قلعہ کو اوپر سے نیچے پھینک دیا اور اس کے ساتھ ہی قلعہ مر گیا۔ اب جان قلعہ کا ایک دان نکال رہا تھا اور اسی وقت نو باڈی جان کا نشانہ لیے بیٹھا تھا، لیکن اسی وقت کین نے اسے روک دیا اور اسے کہنے لگا کہ یہ مارکس کا شکار ہے، اور اتنی دیر میں جان وہاں سے جا چکا تھا۔ اس کے بعد وہ کاتیا کے پاس آیا اور اسے قلعہ کا دان دیا۔ اس کے بعد ان دونوں نے اپنے اپنے بازو پر اپنی فیملی کا نشان لگایا اور جان ایک دفعہ پھر اپنی فیملی میں شامل ہو گیا۔ اس کے بعد ونگسٹن مارکس کے پاس گیا اور اسے جان کا چیلنج بتایا۔ اس نے بتایا کہ جان ایروسکاروما میں دوبارہ شامل ہو گیا ہے، اس لیے وہ اس سے فائٹ کرنا چاہتا ہے۔ مارکس یہ سنتے ہی ڈر گیا، لیکن اس کے پاس جان سے لڑنے کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ نہیں تھا، اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی وہ جان سے لڑنے کے لیے تیار ہو گیا۔ اس کے بعد دوپہر کو فائٹ کے رولز ڈیسائیڈ کیے گئے اور ونگسٹن نے کہا کہ اگر جان جیتا تو ونگسٹن کا ہوٹل ہائی ٹیبل کے خرچے پر دوبارہ بنایا جائے گا، اور مارکس اس بات کے لیے بھی ایگری ہو گیا۔ اس کے بعد دوپہر کو سبھی لوگ ہائی ٹیبل کے سب سے بڑے آپریٹر ہاربنگر سے ملنے پہنچے، جہاں میچ کے رولز کو نمبر چوز کر کے ڈیسائیڈ کرنا تھا، اور جس کا نمبر بڑا ہوگا اسی کا رول مانا جائے گا۔ اب رول ڈیسائیڈ ہوئے کہ میچ کا وقت سورج کی پہلی کرن، میچ کی جگہ پہاڑی والا چرچ، اور لڑائی کے ہتھیار پسٹل ہوں گے۔ مارکس نے لڑائی کے لیے اپنی طرف سے کین کو چنا اور اس نے یہ بھی کہا کہ اس کا موٹیو صرف اور صرف جان وک کو مارنا ہے، اور جان کا موٹیو یہ تھا کہ اسے صرف آزادی چاہیے، یعنی جیتنے کے بعد اسے ہائی ٹیبل سے کبھی کوئی تنگ نہیں کرے گا۔ اس کے بعد ہاربنگر نے انہیں صبح تک کا وقت دیا، اور اگر کوئی بھی صبح سورج کی کرن نکلنے کے وقت تک پہنچنے میں ناکام رہا تو اسے سزائے موت دی جائے گی۔ اور اس کے جانے کے بعد کین نے لڑنے کے لیے منع کر دیا، لیکن مارکس نے اسے دوبارہ یاد کرایا کہ اگر وہ نہ لڑا تو اس کی بیٹی کو مار دیا جائے گا۔ اس کے بعد جان چرچ میں کین سے ملا اور کین نے بتایا کہ وہ ہمیشہ اپنی بیٹی کی سیفٹی کو لے کر پریشان رہا ہے۔ یہ سن کر جان پلیٹ فارم پر گیا، جہاں اسے بریوری کنگ اور ونسٹن ملے۔ بریوری نے اسے ایک نیا سوٹ دیا اور اسے کہا کہ چاہے شادی ہو یا موت، انسان کو اچھا دکھائی دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ایک گن بھی جان کو دی۔ دوسری طرف چیڈی نے مارکس سے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ کل جان جیت جائے، جس پر مارکس نے اپنا پلان بتایا کہ وہ کل جان کو لڑائی کی جگہ تک نہیں پہنچنے دے گا، اور اسی وقت چیڈی سمجھ گیا کہ اب اسے کیا کرنا ہے۔ اب جان پر $26 ملین کا انعام رکھ دیا گیا تاکہ وہ لڑائی کی جگہ تک نہ پہنچ پائے، اور یہ خبر ہر طرف پھیل گئی اور اسے پورے شہر کے کلرز نے سن لیا، اور یہ خبر جان وک نے بھی سن لی۔ اب جو ہی جان پلیٹ فارم سے باہر آیا تو شہر کا ہر آدمی جان کی جان کا دشمن بن گیا، لیکن یہاں جان نے بہترین ایکشن کا مظاہرہ کرتے ہوئے اور سبھی کو ایک ایک کر کے ٹھکانے لگاتے ہوئے اوپر کی طرف بڑھتا گیا، اور پوری رات جان شہر کے گڈوں سے لڑتا رہا، لیکن کوئی بھی جان کو نقصان نہیں پہنچا پایا۔ اور اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے نو باڈی نے مارکس سے $40 ملین کی ڈیمانڈ کی کہ وہ جان کو مار سکتا ہے، اور مارکس اس بات کے لیے مان گیا۔ اب نو باڈی جان کو مارنے کے لیے آگے بڑھا، لیکن جان تک پہنچنے سے پہلے اسے کئی کلرز کو مارنا پڑا، اور آخرکار وہ ایک گھر
گھر میں پہنچا جہاں جان نے بہت سے کلرز کو مار دیا تھا اور اب نو باڈی اور جان کی فائٹ ہونے لگی اور اسی وقت وہاں چیڈی بھی آ گیا۔ نو باڈی کے کتے نے اس پر حملہ کر دیا اور جس وقت چیڈی نو باڈی کے کتے کو مارنے والا تھا اسی وقت جان نے چیڈی کو مار کر نو باڈی کے کتے کو بچا لیا۔ آخر جان وک کی تمام لڑائی ایک کتے ہی سے تو شروع ہوئی تھی اور جان وک کا یہ روپ دیکھ کر چیڈی تھوڑا سوچ میں پڑ گیا اور موقع سے فائدہ اٹھا کر جان وہاں سے بھاگ نکلا۔ اب جان کے پاس لڑائی کی جگہ تک پہنچنے کے لیے بہت کم وقت بچا تھا۔ وہ اس پہاڑی کی سیڑھیوں پر چڑھنے لگا لیکن وہاں بہت سے گنڈے تھے، لیکن جان ان سب کو مارتے ہوئے آگے بڑھا اور جب وہ اوپر پہنچا تو وہاں ایک دفعہ پھر چیڈی موجود تھا اور اس نے جان کو ٹانگ مار کر نیچے پھینک دیا۔ نیچے جان کو کین ملا جس نے جان کی اوپر آنے میں پوری مدد کی۔ دونوں لڑتے ہوئے آگے بڑھتے رہے اور چیڈی پھر سے جان کو گرانے والا تھا لیکن اسی وقت نو باڈی نے چیڈی پر شوٹ کر کے اسے روک دیا۔ اس کے بعد نو باڈی کے کتے نے چیڈی پر حملہ کر دیا اور اس کے بعد نو باڈی نے چیڈی کو ختم کر دیا اور آخرکار جان لڑائی کی جگہ تک پہنچ گیا جہاں ہاربنگر اور باقی سب لوگ بھی موجود تھے۔ سورج کی پہلی کرن کے ساتھ ہی ہاربنگر نے سب کو ڈرنک پیش کیا اور کہا کہ سب لڑائی کے انجام کے لیے تیار ہو جائیں۔ اس کے بعد دونوں کو پسٹل ہاتھ میں لے کر پوزیشن لینے کے لیے کہا گیا اور وہ دونوں دور جا کر کھڑے ہو گئے۔ مارکس اور ونگسٹن نے دونوں کو گولیاں دیں۔ پہلا فائر ہوا جس میں دونوں تھوڑے تھوڑے زخمی ہو گئے۔ دوسرے راؤنڈ میں انہیں تھوڑا پاس بلایا گیا اور ایک دفعہ پھر گولیاں چلیں جس میں کین اس دفعہ زیادہ زخمی ہو گیا اور تیسرے راؤنڈ میں دونوں کو مزید قریب کر دیا گیا اور اس راؤنڈ میں کین نے جان کو زیادہ زخمی کر دیا اور اس کے ساتھ ہی جان کی پسٹل بھی اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ یہ دیکھ کر مارکس نے کہا کہ اب اگلے راؤنڈ میں وہ جان کو خود مارے گا، لیکن کین نے اس سے کہا کہ اس سے پہلے وہ اس کی بیٹی کو چھوڑ دے اور مارکس نے اس کی بیٹی کو چھوڑ دیا۔ اب جو ہی مارکس پسٹل لے کر آیا تو ونگسٹن نے یاد کرایا کہ جلدی میں وہ یہ بھول گیا کہ جان نے ابھی تک اپنی گولی فائر نہیں کی اور اسی وقت جان نے مارکس کے ماتھے پر شوٹ کر دیا اور یہ دیکھ کر نو باڈی ہنسنے لگا۔ ہاربنگر نے جان کو اس میچ کا ونر قرار دیا اور ونگسٹن کا ہوٹل دوبارہ بنانے کا آرڈر کیا۔ اس کے ساتھ ہی جان وک ہائی ٹیبل کے ڈر سے آزاد ہو چکا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ کین کی بیٹی کی جان بھی بچ گئی تھی اور ہاربنگر یہ سب بتانے کے بعد وہاں سے چلا گیا۔ کین نے بھی جان کو تھینکس بولا۔ اب جان اٹھا اور ونگسٹن سے کہنے لگا کہ وہ اسے گھر لے کر چلے، لیکن ونگسٹن سمجھ چکا تھا کہ جان کی حالت بہت خراب ہے۔ جان آگے بڑھا اور زخمی حالت میں اپنی بیوی کو یاد کرتے ہوئے وہیں گر گیا اور آخری سین میں جان کی قبر کو اس کی بیوی کی قبر کے ساتھ ہی بنوایا گیا اور اس کے ساتھ ہی مووی اینڈ ہو گئی۔ لیکن ہمیں امید ہے کہ جان ایک ڈرامائی واپسی چیپٹر 5 میں ضرور کرے گا۔ تو اگر آپ کو یہ فلم اچھی لگی تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔